तमाशा पिछले 2-3 दिन से सिंध हाउस में लगा हुआ है, जिसमें ख़रीदो फ़रोख्त और सौदेबाजी वहाँ पर हो रही है, और जिसको बड़ा अच्छा पेश किया जा रहा है टीवी पर आके। तमाम जो लीडरान कराम हैं वो टेलीविज़न पर आके इस बात की वजाहत दे रहे हैं कि वो जो काम हो रहा है वो बिल्कुल जायज़ हो रहा है और इसमें कोई कबात नहीं है। हमारे इसी टेलीविज़न के ऊपर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एक सरकर्दा लीडर साहब बैठ के फरमाते हैं, हाँ हम हॉर्स ट्रेडिंग कर रहे हैं तो इसमें कोई हर्ज नहीं है, कोई गलत बात नहीं है। और इस हॉर्स ट्रेडिंग के बयान के ऊपर, इस हॉर्स ट्रेडिंग की सारी चीज़ों के ऊपर हमारी इलेक्शन कमीशन बिल्कुल खामोश बैठी है। उन्हें खाली सिर्फ नज़र आता है कि इमरान खान साहब स्वाद का जलसा क्यों कर रहे हैं, लिहाजा उनको नोटिस दे दिया जाए। लेकिन जहाँ पर हॉर्स ट्रेडिंग हो रही है, MNAs की ख़रीदो फ़रोख्त हो रही है, वहाँ पर खामोशी नज़र आती है। ये एक इंतहाई मॉरल डिफीट मैं इसको समझता हूँ कि हमारे जो लोग इस ख़रीदो फ़रोख्त में शामिल हैं, चाहे वो ख़रीद रहे हैं या वो बिक रहे हैं, वो दोनों इस शर्मनाक हरकत के बावजूद डिटाई के साथ इसी मुल्क के अंदर, इसी इस्लामाबाद के अंदर वो घूमते फिर रहे हैं। और हम देख रहे हैं कि लोग उनका घेराव कर रहे हैं, उनसे सवालात कर रहे हैं, उनसे पूछ रहे हैं कि आखिर जब आप इमरान खान साहब के वोटों के ऊपर इलेक्ट हुए तो उसके बाद ऐसी कौन सी अब आपके ज़मीर में जाग आ गई कि आज ही आप अपने ज़मीर की तलाश में निकल गए। सिंध हाउस में जो कुछ हुआ कल, वो काबिल मज़म्मत है। जो हमारे वर्कर्स वहाँ पर गए, उसकी किसी तरह भी उसकी तारीफ़ नहीं की जा सकती। वो एक काबिल मज़म्मत फ़ेल था, जिसके ऊपर इमरान खान साहब ने भी सख्ती से नोटिस लिया, जिसके ऊपर हमारे शाह महमूद कुरैशी साहब, असद उमर और दीगर वज़रा ने भी सख्ती से नोटिस लिया और सख्ती से तंबीह की गई अपने वर्कर्स को कि आइंदा किसी ऐसी हरकत में ना जाएं जो खिलाफ कानून साबित हो। लेकिन वर्कर्स का गम और गुस्सा और वर्कर्स का जो जुनून है, हम ये कोई गारंटी नहीं दे सकते कि हम किस किस को रोकेंगे, इसके ऊपर कहाँ कहाँ तक हम रोक सकेंगे। हमने अपने हर मैसेज में अपने वर्कर्स को ये मैसेज दिया है, पैगाम दिया है कि वो इस तरह की किसी हरकत में मुलव्वस ना हो जिससे मज़ीद मुश्किलात का सामना करना पड़े। मैं जो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का स्टैंस है, उन्होंने एक मौका अपने उन तमाम MNAs को जो मुनहरफ होकर ज़मीर की आवाज़ पर, एक तो ये ज़मीर ही नहीं मुझे पता आज तक कि ये किधर से आता है और किधर चला जाता है। ये सारे टाइम सोता रहता है, ये उसी टाइम जागता है जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस या वोट ऑफ कॉन्फिडेंस की बारी आती है। उसी वक्त सारे ज़मीर जाग जाते हैं, उसके बाद वो ज़मीर कहीं चला जाता है वापस। बहरहाल उनको हमने एक मौका दिया है कि अब 7 दिन के अंदर वो अगर फ़ैसला करते हैं वापस अपनी जमात में आने का और अपने ज़मीर के साथ, जो असल ज़मीर जहाँ पर होता है उसके साथ बैठकर वो बात करने को तैयार हैं, तो हम भी उनसे बात करने के लिए तैयार हैं। लेकिन जो लोग ये फ़ैसला कर चुके हैं या पैसा ले चुके हैं या वजारत के वादे पर जा चुके हैं या बहुत दूर निकल गए हैं इस मामले में, उन्हें फिर अल्लाह हाफिज़। लेकिन ये मैं आपको बता दूं कि ये सारे लोग, ये जिस दिन इमरान खान साहब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जीत जाते हैं, उस दिन आप देखेंगे कि ये सारों के ज़मीर दोबारा जाग जाएंगे और ये फिर सब वापस उसी दर पे हाजिर होंगे कि जी हमसे गलती हो गई थी, हमें तो गलत बताया गया था। यानी कोई खुदा का खौफ है। एक MNA कह रहे हैं कि जी मेरे इलाके में PMT नहीं लगी, लिहाजा मैं अब छोड़ के जा रहा हूँ, तो वो आसिफ जरदारी से PMT लगवाने जा रहे हैं। दूसरे कह रहे हैं कि जी करप्शन वज़ीर आज़म इमरान खान के दौर में बढ़ गई है, तो लिहाजा वो ज़मीर की आवाज़ पे नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी और फजलुर रहमान के साथ बैठ के करप्शन ख़त्म करने जा रहे हैं। ये इन लोगों का अवाम ने मुहासबा करना है, इनके अपने इलाके के हल्के के लोगों ने मुहासबा करना है। हमें किसी को कहने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन इनका मुहासबा इनके अपने हल्के के लोग करेंगे। वो लंदन में मुंह दिखाने के काबिल नहीं होते, जब बाहर निकलते हैं तो लोग उन्हें पकड़ते हैं। ये पाकिस्तान में मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे, इनसे अवाम इनसे पूछेगी कि आपने ये क्या किया।
میں آپ ٹیلی ویژن کے ذریعے میں یہ بات بالکل وثوق سے آپ سے کہہ رہا ہوں کہ او آئی سی کے فوراً بعد عمران خان صاحب کے پاس ایک زبردست ترپ کا پتہ ہے، جو وہ جب اپنی چال چلیں گے، اپنے ترپ کا پتہ چلیں گے، ہینڈز ڈاؤن انشاءاللہ یہ ہم ووٹ آف نو کانفیڈنس سے ہم سرخرو ہو کر نکلیں گے، ہم جیتیں گے اور عمران خان مزید پاورفل وزیر اعظم کے طور سے باہر نکلیں گے۔ میں ابھی یہ دیکھ رہا ہوں کہ بلاول بھٹو صاحب نے بھی ایک دھمکی دی ہے کہ دیکھتے ہیں کہ او آئی سی کانفرنس کیسے ہوتی ہے۔ بڑے افسوس کا مقام ہے کہ اگر او آئی سی پاکستان تحریک انصاف کے لیے نہیں ہے، او آئی سی اس پاکستان کے لیے ہے۔ یہ پاکستان کے امیج، پاکستان کی بقا، پاکستان کے لیے، پاکستان کا دنیا بھر میں ایک جو تصور ہے پاکستان کا، اس کو بڑھانے کے لیے ہے۔ یہ 15 سال کے بعد او آئی سی ہو رہی ہے اور وہ وہاں بیٹھ کے کہہ رہے ہیں کہ دیکھتا ہوں او آئی سی کیسے ہوتی ہے پاکستان میں۔ تو میں بھی یہ جواب دینا چاہتا ہوں کہ میں دیکھتا ہوں کہ کون مائی کا لال او آئی سی پاکستان میں ہونے سے روک سکتا ہے۔ کمال ہے، یہ اسٹیٹ ہے، پاکستان مملکت ہے، یا یہ کوئی چڑیا گھر بنا ہوا ہے کہ جس کی جو مرضی کرتا رہے گا؟ او آئی سی بھرپور طریقے سے ہوگی، جیسے ڈیزائن کی ہے اسی طرح ہوگی، پرامن طریقے سے ہوگی، اور کوئی او آئی سی کے اندر اگر رنخا ڈالے گا تو اس سے اسٹیٹ اپنے طریقے سے نمٹنا جانتی ہے اور نمٹے گی۔ دیکھیں، میں نے آپ سے پہلے کہا کہ میں مذمت کرتا ہوں کہ کل جو ہمارے ورکرز سندھ ہاؤس پہ گھسنے کی کوشش کی، جو وہاں پہ گھسے غم و غصے میں اس کی بھرپور مذمت کرتا ہوں۔ میں چاہتا ہوں کہ یہ جو اس وقت یہاں پہ ہوا دے رہے ہیں، ٹینشن ہو رہی ہے، یہاں اگلی سامنے یہ پریس کلب ہے، اس کے سامنے روز اطلاعات آتی ہیں کہ وہاں پہ لوگوں کو جمع کر کے پی ٹی آئی کا پرچم نظر آتش کیا جا رہا ہے، یا اس طرح کی اور چیزیں کر رہے ہیں جس سے اشتعال انگیزی میں اضافہ ہوگا۔ تو یہ سندھ حکومت کا کام ہے کہ وہ ان ساری کارروائیوں کو روکے، اور جو بیان بازی سندھ حکومت کے ذمہ داران کر رہے ہیں اپنے ورکرز کو اشتعال دلانے کے لیے، اس کا بھی نوٹس لے، اور اس کا نوٹس لے کے وہ بھی الیکشن کمیشن کو چاہیے کہ وہ نوٹس لیں اور اس کو دیکھیں۔ شیلہ رضا کا بھی ایک بیان میرے پاس آیا تھا، آڈیو ان کی آئی تھی، اور وہ اپنے ورکرز کو کہہ رہی تھیں کہ تیار ہیں، کسی وقت بھی کچھ آرڈر آ سکتا ہے آپ کو۔ تو یہ خانہ جنگی کی طرف لے جانا چاہتے ہیں، لیکن میری یہ ان سے درخواست ہے کہ اس معاملے کو ورکرز کو انوالو کرنے سے آپ خرابی کی طرف جائیں گے۔ دیکھیں، اتحادی بھی اسی طرح دیکھ رہے ہیں بیٹھ کے چیزوں کو، کہ وہ آبزرو کر رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس اپنا نمبر پورا ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا۔ وہ اپنے آپشنز وے کر رہے ہیں، کاف لیگ اپنے آپشنز دیکھ رہی ہے، ایم کیو ایم اپنے آپشنز دیکھ رہی ہے۔ وہ اپنا فیصلہ کریں گے جب وقت آئے گا۔ فی الحال وقت یہ ہے کہ ہمارے جو ایم این ایز ادھر ادھر گئے ہیں یا جو جانے کے لیے پر تول رہے ہیں، انہیں ہمیں سمیٹیں اور انہیں واپس بلائیں۔ وزیر اعظم کا جو پیغام ہے، دیکھیں ملاقات کے لیے کسی کو منع نہیں کسی سے، جو ملاقات ہو رہی ہے ہو، لیکن یہ جو 3 چیزیں ہیں، فائنانس بل، ووٹ آف نو کانفیڈنس، ان کے اوپر ڈسکوالیفیکیشن بنتی ہے۔ یہ وہ چیزیں ہیں جس سے حکومت کا میک اور بریک ہوتا ہے۔ اگر کوئی ایم پی ہے یا کوئی ایم این اے وزیر اعظم سے اپنے حلقے کی ترقی کے لیے بات کرنا چاہتا ہے تو ضرور کرے، لیکن جس وقت وہ منحرف ہوگا اپنی جماعت سے اور وہ ووٹ کرے گا وزیر اعظم کے لیے، اس وقت وہ ڈیفیکشن کلاز اس پہ لگتی ہے، وہاں اس کے ضمیر کا سودا نظر آتا ہے۔ ہم نے کسی ایک ایم این اے کو، اسٹیٹ ہونے کے باوجود، اسٹیٹ کے پاس بڑی طاقت ہوتی ہے، اسٹیٹ کے پاس ڈنڈا ہوتا ہے، اسٹیٹ کے پاس پیسہ ہوتا ہے، اسکیمیں ہوتی ہیں، اس کی
اسٹیٹ کے پاس ہزار طریقے ہوتے ہیں، اسٹیٹ کے پاس مشینری ہوتی ہے جو کسی کے خلاف استعمال ہو سکتی ہے یا کسی کے لیے استعمال ہو سکتی ہے، لیکن ایک ایم این اے کو پاکستان تحریک انصاف یا اس کی حکومت نے ایک ایم این اے کو اپروچ نہیں کیا اپوزیشن کے، نہ کسی کو خریدنے کی کوشش کی، نہ کسی کو ڈرانے دھمکانے کی کوشش کی. کر سکتے تھے یہ کام عمران خان صاحب اگر اپنے 2-3 لوگوں کو کہہ دیتے تو یہ کام ہو سکتا تھا بڑے آرام سے. یہ جو نمبرز آپ ہمارے دیکھ رہے ہیں ان کی تو مجال نہیں تھی جانے کی. میں کہہ رہا ہوں کہ وہ ادھر سے بھی لے آتے اتنے بندے وہاں سے اٹھا کے. اسٹیٹ بہت طاقتور چیز ہوتی ہے، لیکن عمران خان صاحب نہیں استعمال کرنا چاہتے ناجائز چیزوں کے لیے. آپ جانتے ہیں خان صاحب کو. دیکھیں سندھ کے حالات تو ہم سب کے سامنے ہیں. سندھ میں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کی پرابلمز ہیں. سندھ میں ہمارے جو صحافی آپ لوگوں کی برادری کے لوگ ہیں جو مارے جاتے ہیں جن کا پتہ نہیں لگتا اس کے بعد وہ کیا ہوا. ابھی حال ہی میں یہ جوکھیو والا کیس ہمارے سامنے ہے. ہمارے پاس سندھ میں یہ جو ہم دیکھ رہے ہیں مسلسل طریقے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ سندھ کے اندر جو لوگوں کی زندگی اجیرن ہوتی جا رہی ہے. کتوں کی ویکسین یہاں پہ نہیں ہے، اسپتالوں میں دوائیاں نہیں ہیں، اسکولوں میں بھینسیں بندھی ہوئی ہیں. ان سب کے باوجود ہم ہمیشہ کہتے رہے ہیں کہ گورنر راج آپشن نہیں ہے. سندھ کا یا کسی بھی صوبے کے اندر گورنر راج لگانا ایک مناسب آپشن نہیں ہوتا کسی کے پاس. یہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی جس نے پنجاب میں گورنر راج لگایا تھا. وہاں جائز تھا، یہاں ناجائز ہے. ہر چیز پنجاب میں جائز ہو جاتی ہے، سندھ میں ناجائز ہو جاتی ہے. لیکن یہ بات میں واضح کر دوں کہ جس وقت وزیر اعظم عمران خان نے مجھے کہا گورنر راج لگانے کے لیے، ایک سے دوسرا سیکنڈ نہیں لگاؤں گا میں. یہ اب عمران خان میرے لیڈر ہیں، وہ جیسے ہی مجھے کہیں گے بلا جھجک میں یہ کام کر دوں گا. لیکن مجھے ایسا کوئی نہیں لگتا کہ وزیر اعظم کا کوئی ایسا موڈ ہے کہ وہ گورنر راج لگانا چاہتے ہیں. مارچ کو واپس آنا پڑے گا مطلب 28 مارچ کو ہوتا ہے تو ہم کامیاب ہو جائیں گے. 27 کو ہوگا تو بھی کامیاب ہو جائیں گے. میں بڑا پرعزم ہوں کہ یہ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ یہ جو لوگ ادھر ادھر جا رہے ہیں فی الحال اپنے آپشنز وے کر رہے ہیں، ان ساروں نے واپس اپنے اپنے گھونسلوں میں آنا ہے. اور اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کی حکومت اپنے پورے نمبرز کے ساتھ انشاءاللہ اس کو پاس کرے گی. نمبرز تو ایکچولی اپوزیشن نے پورے کرنے 172، وہ اس کو پورے نہیں کر سکیں گے. نمبر 1 تو یہ کہ جو آپ نے کہا کہ غلط زبان استعمال کریں ان کو نہیں کرنی چاہیے. لیکن اس وقت ٹیمپریچرز اتنے ہائی ہیں اور غصہ اتنا ہے کہ مجھے بھی اس وقت آپ سے بات کرتے ہوئے جب ان کا ذکر کرتا ہوں تو اپنی زبان سنبھالنی پڑ رہی ہے مجھے. ظاہر ہے کہ جو لوگ کل تک یعنی رمیش کمار بیٹھا کہہ رہا ہے کہ جی مجھے آپ وزارت دے دیں، وزیر اعظم سے بات کریں، مجھے وزارت دے دیں، میں آپ کے ساتھ ہوں. بس اتنا ہی تھا کہ اس کو وزارت کا نہیں دیا تو وہ وہاں سے اٹھ کے چلا گیا. وہ وزیر اعظم سے استعفیٰ مانگ رہا ہے. اب دل تو کرتا ہے کہ پوچھیں کہ تیری اوقات کیا ہے، کہ تم ہو کون، ریزرو سیٹ پہ تم آئے ہو، منتیں سماجتیں تم نے کی، پیر تم نے پکڑے اس سیٹ پہ آنے کے لیے، اس نمبر پہ، نمبر 3 پہ اپنا نام ڈلوانے کے لیے کیا کیا نہیں کیا اس نے. اور اب آ کے بتا رہا ہے وزیر اعظم کو کہ میرا ضمیر جاگ گیا کیونکہ مجھے وزارت نہیں ملی. اس کو کبھی وزارت مانگتا تھا، کبھی وہ نہیں یہ جو ہیریٹیج بلڈنگز ہوتی ہیں اس کے لیے کیا، اینی ویز یہ کہتے تھے کہ مجھے ایڈوائزر لے لیں اس کے لیے. اور نہ یار اینی ویز
तो वो कहता था कि जी मुझे आप इसके लिए वो ले लें, वो बना लें, एडवाइज़र बना लें मुझे इसके लिए, और मैं यहाँ काम करना चाहता हूँ। उस पर भी वज़ीर आज़म ने इसको मना किया। जब भी सारी चीज़ों पे मना हो जाता है तो उसके बाद फिर अब आप आ जाते हैं कि जी अब वज़ीर आज़म को इस्तीफ़ा दे देना चाहिए क्योंकि मैं कह रहा हूँ। तो वो कौन इस्तीफ़ा मांगने वाले वज़ीर आज़म से? वज़ीर आज़म का पास जो तुरुप का पत्ता है वो वज़ीर आज़म ने अपने सीने से लगा के रखा हुआ है, वो उन्होंने किसी को दिखाया नहीं है, और वो जब दिखाएंगे तो इंशाल्लाह दुनिया देखेगी। दूसरा ये कि केपी में एक नूर आलम के अलावा और कोई भी नहीं है। नूर आलम अपनी मर्ज़ी का मालिक है, वो कभी क्या करता है कभी क्या करता है। मैं आज भी देख रहा था, एक कोई वीडियो आई हुई थी, नूर आलम को भी लोग चैलेंज कर रहे हैं। ये इतना आसान नहीं है लोगों का इस तरह से निकल के कहीं चले जाना या किसी चीज़ के लिए। इन लोगों को दोबारा अपनी चीज़ों पे सोचना पड़ेगा। बेशक करें, जहाँ जिधर मुकदमा दर्ज करना है करें। आज़ाद मुल्क है, आज़ाद लोग हैं, हमने कौन सी कदगन लगाई हुई है। वो करें जितने मुकदमात दर्ज करने हैं, लेकिन अपने मुकदमात पहले देख लें जो उनके ऊपर करप्शन के सारे मुकदमात लगे हुए हैं, कत्ल के इक़दाम में कत्ल के मुकदमात लगे हुए हैं, जो उनकी पार्टी के अंदर मनी लॉन्ड्रिंग के इक़दाम लगे हुए हैं, इंशाल्लाह उसको हम बहुत तेज़ करने वाले हैं। देखें, जो कुछ सिंध हाउस में हो रहा था वो वर्कर्स को इश्तिहार दिलाने के लिए काफ़ी था। वहाँ पर सिंध पुलिस ले जाके वो एक बीच में टेंट लगा के, और टेंट के उस तरफ वहाँ पे वो एक पीपल्स पार्टी अपनी एक पार्टी कर रही थी किसी और की कॉस्ट पे, कीमत पे। तो उसके बाद और फिर वहाँ से जो इंटरव्यूज़ आ रहे थे MNAs के, जो चैलेंजिंग इंटरव्यूज़ थे, जो वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ बात कर रहे थे, तो वो क्या समझ रहे थे कि वहाँ पे लोगों ने कोई फूल पत्तियाँ डालनी है। अगर एक तमाशा उन्होंने लगाया ही है वहाँ पे सिंध हाउस के अंदर, उसको उन्होंने एक बकरा मंडी बनाया हुआ था, तो उसके बाद तो ये रिएक्शन नेचुरल था लोगों का। लेकिन ये कोई प्लान नहीं था, कोई हमने अब कोई वहाँ के यूसी इंचार्जेस को नहीं जमा किया और हमने कोई अपने लोगों को नहीं कहा कि आप जाके ये सारा बलवा करें। ये एक रैंडम रिएक्शन था जिसको पार्टी कंडेम कर रही है। आप क्या कह रहे हैं तलत? नहीं, मेरे पास इस हवाले से तो कोई इतलात नहीं है। आर्मी चीफ की तकरीरी का वक्त जब आएगा, जब उस वक्त देखा जाएगा। फ़िलहाल तो मेरे पास कोई इतला नहीं। नहीं, मैंने न उस तरफ जाने की कोशिश की। वो अगर हम आप लोगों में से जो गए हैं उन्होंने देखा होगा, जब गेट के अंदर जाते हैं राइट साइड पे गवर्नर हाउस है, लेफ़्ट पे चीफ मिनिस्टर हाउस है और सामने MNAs हॉस्टल है। तो जो ये पार्लियामेंट लॉजेस हैं जो इन्होंने वो बनाए हुए हैं MPA के लिए, वहाँ पे इन्होंने कनात लगा के ऐसे बंद कर दिया है, तो वो आप देख नहीं सकते कि चोली के पीछे क्या है, वो नज़र नहीं आता।
मैं नजीब हारून साहब का क्या बोलूं, मतलब एक बेवकूफ़ाना उनकी बयान है, उसके ऊपर मैं क्या कमेंट करूं। और दूसरा जो आपने पूछा कि जितने लोगों को बयान आने का टास्क दिया था, मैं एक चीज़ वसूख से कह सकता हूं कि अलीम खान पार्टी के ख़िलाफ़ नहीं जाएगा, खान साहब के ख़िलाफ़ नहीं जाएगा, और वो चाहे साथ ना दे लेकिन वो खिलाफ़ नहीं जाएगा। नंबर 2 ये कि मेरे पास जहांगीर तरीन के लिए था, जहांगीर तरीन की सेहत ठीक नहीं है, मेरी उनसे बात नहीं हो सकी। मैंने उन्हें टेक्स्ट किया था, मैंने उनकी खैरियत पूछी थी, उनका जवाब आया था कि मैं खैरियत से हूँ। मैंने उनसे पूछा कि क्या आप बात कर सकते हैं, तो उन्होंने कहा कि मैं इस वक्त, मुझे डॉक्टर्स ने मना किया हुआ है, जैसे मुझे इजाज़त मिलेगी तो मैं आपको फ़ोन करके बात करूँगा। नहीं जी, बड़ी आप क्या चाहते हैं? बड़ी बहुत पॉजिटिव वाइब्स हैं। तमाम जो मीटिंग्स वज़ीर आज़म कर रहे हैं उसमें इंतहाई पॉजिटिविटी है, उसमें कोई नेगेटिविटी नहीं नज़र आ रही है। और इंशाअल्लाह आप ये देखेंगे कि ये जिस वक्त ये नज़दीक पहुँचेगा तो आपके इन सारे सवालों के जवाब आपको इकट्ठा मिलेंगे इंशाअल्लाह। थैंक यू।